बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक सवाल पूछा जाता है, निकाह के बाद 3 महीने तक अगर बीवी शोहर के घर ना जाए तो निकाह टूट जाता है। निकाह का इंतहाई अहम मसला है ये, इसको ज़रा ध्यान से समाअत फरमाइएगा। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मौलाना साहिब मैं बैरून मुल्क रहता हूँ, या फिर बीवी नाराज़ होकर घर से चली गई है, या फिर मियाँ बीवी में कई सालों से या कई महीनों से अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम नहीं हुआ है, या फिर बीवी शोहर नामर्द है, या फिर बीवी कोई भी ऐसा मसला हो, किसी भी वजह से मियाँ बीवी का तो अज़दवाजी ताल्लुक़ वो कायम ना होता हो, उसमें 3 महीने गुजर जाए, 4 महीने गुजर जाए, साल गुजर जाए, 2 साल गुजर जाए, क्या निकाह बाकी रहता है या निकाह टूट जाता है? तो आज का हमारा मौजू यही है, हम इस पर बात करेंगे। मसला इलाह को मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे। अगर चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, लाइक भी करेंगे। अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो का बटन दबाकर आगे शेयर इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर अता फरमाए। ताकि ये मसाइल ऐसे होते हैं, मसाइल लोग बोल देते हैं लेकिन इनको पूछते नहीं हैं, हमेशा गुनहगार होते रहते हैं। हमारे क्लिक से, शेयर करने से किसी का भला हो जाए तो कितना फ़ायदा होगा हमें, आखिरत संवर जाएगी हमारी। ठीक है, आइए चलते हैं। पहले एक मसला समझिए आप, मसला इला। ठीक है, उसकी 2 किस्में होती है। ठीक है, इलाए मुअक्कत और इलाए मुअब्बद। ठीक है, ये 2 होता है। इलाए मुअक्कत किसे कहते हैं कि एक बंदे ने कहा, मिसाल के तौर पर उसने ये कहा कि मैं 4 महीने तक या यानी कि कुछ दिन तक मैं आपसे हममिसरी नहीं करूँगा। ठीक है, उसने वक़्त की कैद लगा दी कि साल तक, 2 साल तक, 1 महीने तक, 4 महीने तक, 3 महीने तक, 6 महीने तक उसने कैद लगा दी है कि मैं तेरे साथ हममिसरी नहीं। लेकिन निकाह को जो उसने हममिसरी को मुअक्कद कर दिया है, यानी कि उसका वक़्त तय कर दिया कि मैं जो उनसे आपसे हममिसरी नहीं करूँगा। एक तो ये है। दूसरा है निकाह मुअब्बद। उसने ये कसम खाई है कि मैं तुझसे कभी भी हममिसरी नहीं करूँगा, हमेशा के लिए उसने अपने ऊपर हराम कर लिया है। ठीक है, तो अब देखिए, पहले मसले में निकाह मुअक्कद, अगर वो बंदा जिसे उसने कसम खाई कि मैं मिसाल के तौर पर 4 महीने तक आपसे निकाह यानी कि हममिसरी नहीं करूँगा, 4 महीने गुजर गए हैं, अगर उसने हममिसरी नहीं की तो उसकी बीवी का निकाह उससे टूट जाएगा। ठीक है, और जब 4 महीने गुजर जाएंगे तो उसको तलाक़ बाइना वाक़ हो जाएगी। अब दोबारा निकाह करना पड़ेगा, नए हक महर की जो उनसे ना उसको रखी, यानी कि नया न्यू हक महर होगा। और उसके अलावा जो निकाह का प्रोसेस शरीयत में होता है, जैसे शुरू में निकाह होता है वैसे निकाह पढ़ाया जाएगा इसका। ठीक है, ये निकाह है मुअक्कद की बात की कि आदमी ने 4 महीने की कसम खाई कि मैं हममिसरी नहीं करूँगा, तो 4 महीने गुजर के नहीं की तो तलाक़ बाइना वाक़ हो जाएगी। अब दोबारा निकाह करेंगे। ठीक है, और जो वक़्त गुजर चुका है, जैसे 4 महीने गुजर चुके थे, अब दोबारा निकाह होगा, अब वो ख़त्म हो जाएगी। वो जो उसने कसम खाई थी ना, वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, एक आदमी कसम खाता है कि मैं कभी भी तुमसे हममिसरी नहीं करूँगा। जैसे बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मिसाल के तौर पर शोहर ने बीवी को बुलाया, बीवी ने कहा कि जा काम कर अपना, जाके तेरा काम ही है। अक्सर औरतें ऐसे कहती हैं शोहरों को, तुझे कोई और काम, किसी मकसद के लिए मेरे पास आता है और तुझे कोई काम ही नहीं है। तो शोहर ने कहा, मैं बगैरत हूँ, मैं कसम खाला तेरे को लावा, मैं कभी भी तेरे को लावा। यानी कि बाज़ दफ़ा ऐसी औरतें मर्द कसम खा लेते, हालांकि खानी नहीं चाहिए ये वाली। अगर खा ली तो क्या बनेगा, उसने हमेशा के लिए कसम खाई है। अब क्या करेंगे? अब जैसे 4 महीने गुजरे, अगर वो बीवी के करीब नहीं आया, 4 महीने गुजरे, बीवी के करीब नहीं आया, तो समझ लीजिए उसको तलाक़ वाक़ हो चुकी है, यानी कि तलाक़ बाइना वाक़ हो चुकी है। दोबारा निकाह करेगा। ठीक है, अगर वो दोबारा निकाह करेगा निकाह बाइना के बाद, ठीक है, तो जब निकाह तलाक़ हो चुकी है तो फिर दोबारा निकाह करेगा, तो अब वो शख्स जो उनसे है जब उसका दोबारा निकाह होगा, अब फिर दोबारा 4 महीने तक उसने अगर बीवी से हममिसरी नहीं की तो दूसरी तलाक़ वाक़ हो जाएगी। ठीक है, अगर फिर उसने निकाह किया, दूसरी दफ़ा तलाक़ होगी, तीसरी दफ़ा उसने दूसरी दफ़ा निकाह किया, फिर 4 महीने के अंदर हममिसरी नहीं की तो फिर तलाक़ वाक़ हो जाएगी। तो क्योंकि इसने हमेशा के लिए कसम खाई है ये वाली। अगर वो ऐसा करता है पहली सूरत में या दूसरी सूरत में,
اس نے چاہے نکاح موقت کی یعنی کہ وقت کی قسم کھائی ہے کہ میں اتنے مہینے تک نہیں کروں گا، یہ اس نے پھر اس کو متعین نہیں کیا ہے، اس نے اس کو متعین نہیں کیا ہے، اس کو قسم کو کسی چیز کو متعین نہیں کیا ہے، ویسے اس نے قسم کھا لی ہے کہ میں ہم مصری نہیں کروں گا، لیکن 4 مہینے گزرنے سے پہلے وہ اب بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کر لیتا ہے، ہم مصری کر لیتا ہے، چاہے وہ پہلی صورت ہو چاہے وہ دوسری صورت ہو، ٹھیک ہے، قسم کو توڑ دیتا ہے، چاہے جائے کہ اس نے گناہ والا کام کیا ہے، قسم کھا کر قسم توڑنا یہ گناہ کا کام ہے یہ والا، لیکن اس نے کیا ہے تو پھر کیا ہوگا، اس کی جو طلاق ہے وہ بچ جائے گی، ٹھیک ہے، اگر وہ قسم نہیں توڑتا تو طلاق واقع ہو جائے گی، لیکن اس صورت میں میں ریکمنڈ یہی کرتا ہوں کہ ہمارا دین یہی کہتا ہے کہ آپ طلاق سے بچنے کے لیے نا قسم توڑ دیں، ٹھیک ہے نا، قسم توڑیں، جو آپ نے قسم کھائی نا قسم توڑ دیں، کیونکہ جب آپ قسم نہیں توڑیں گے تو طلاق واقع ہو جائے گی، طلاق معینہ، جب 3 طلاقیں واقع ہو جائیں گی تو بھائی پھر کیا ہوگا، بیوی آپ کی ہمیشہ کے لیے نکاح سے یعنی کہ نکاح سے نکل جائے گی، اب دوبارہ پروسیجر ہوگا جو کچھ ہوگا حلال وغیرہ جو دوسری بات ہوگی، لیکن اب کیا حل ہے، اگر آپ نے قسم کھائی لی ہے تو اس کو آپ توڑ دیں، آئندہ ایسا گناہ نہ کریں، اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں، ہے بھی یہ بھی برا کام، اللہ سے امید رکھیں اللہ معاف فرما دیں گے، لیکن آئندہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا ہے۔ اب اس صورت کے اندر قسم توڑیں اور قسم کا کفارہ ادا کر دیں، آپ قسم توڑیں اور قسم کا کفارہ ادا کر دیں کہ میں نے یہ قسم کھائی تھی، میں قسم کو توڑتا ہوں، اس سے کیا ہوگا، طلاق واقع نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، پہلے صورت میں دوسری صورت میں بھی، دوسری صورت جو میں نے آپ کو نکاح محبت کی بات کی تھی، اب اس میں تو کیا ہوگا، ہمیشہ کے لیے جب بھی وہ اس سے نکاح کرے گا ہم مصری نکاح ٹوٹ جائے گا، اس سے بہتر یہ ہے کہ پہلی دفعہ میں ہی وہ ہم مصری کر لے، مہینے 2 مہینے بعد جب بھی اس کا دل چاہے 4 مہینے سے پہلے قسم ٹوٹ جائے گی، قسم کا کفارہ ادا کرے، ٹھیک ہے، 10 یعنی کہ 3 لگاتار روزے رکھے، 10 مسکین کو صبح شام کھانا کھلائے، ان کو کپڑے دے، ٹھیک ہے، تو یہ کام کر لیں، اس سے بہتر ہے یہ کہ آپ کو طلاق واقع ہو جائے، ٹھیک ہے، تو یہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے، دو صورتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے۔ اب رہی بات جو اس صورت کے اندر 4 یعنی کہ قسم نہیں کھائی شوہر نے، لیکن اس کے باوجود شوہر 4 مہینے تک اس کے قریب نہیں آیا، بیوی باہر کے کنٹری جیسے لوگ باہر چلے جاتے ہیں، باہر چلا گیا ہے، یا پھر ویسے بغیر قسم کی ناراضگی کی وجہ سے میاں بیوی آپس میں نہیں ملے، جیسے بیوی ناراض ہو کر چلی جاتی ہے، شوہر ناراض ہو کر شوہر لاتا نہیں ہے، کسی بھی وجہ سے قسم نہیں کھائی، ویسے ہی وہ سال تک نہیں ملے، 2 سال تک نہیں ملے، 3 سال تک نہیں ملے، اس سے نکاح پہ کوئی اثر نہیں پڑتا ہے۔ اب بات سمجھ آ گئی، بعض لوگ کہتے ہیں 3 مہینے 4 مہینے، بھائی اس سے کوئی پڑھ نہیں، اگر آپ نے قسم نہیں کھائی، ویسے ہی آپ میاں بیوی آپس میں نہیں مل رہے ہیں، چاہے سال 2 سال 3 سال، اس کی وجہ سے نکاح میں اثر کوئی نہیں پڑے گا کہ میرے شوہر نامرد ہے، مجھ سے ملاقات نہیں کی، 4 مہینے ہو گئے ہیں، شوہر باہر کی کنٹری میں رہتے ہیں، فلاں ڈھمکان، یہ کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو، کوئی بھی ایسا عذر جس کی وجہ سے میاں بیوی 4 مہینے تک نہ ملے، اس سے ان کے نکاح میں کچھ اثر نہیں پڑتا ہے۔ تو یہ تھا نکاح کا مسئلہ علاج جو میں نے آپ کو سمجھایا، مجھے امید ہے کہ میں نے بڑے اچھے طریقے سے کوشش کی سمجھانے کی، آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔ تو اگر تو آپ کو کچھ بھی سیکھنے کو ملا ہے ہماری ویڈیو سے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، فیس بک پر دیکھ رہے ہیں یار فالو کر کے نا آگے بٹن لازمی دبائیے شیئر کا، تاکہ لوگوں کو آگے ضرور سمجھنے کو موقع ملے۔ دعا میں